Assalamu alaikum. Welcome to Horror Stories by Afia. Horror Stories by Afia में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक और दिल दहला देने वाली कहानी लेकर आई हूँ जो आपको खौफ और सनसनी की दुनिया में ले जाएगी। तो तैयार हो जाएं खौफनाक सफ़र पर जाने के लिए, क्योंकि ये कहानी आपको एक ऐसे बाइकर की दास्तान सुनाएगी जिसका सामना हुआ कुछ ऐसा जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। ये कहानी अरमान ने मेरे साथ शेयर किया। आज की कहानी सुनेंगे अरमान ही की ज़ुबानी। लिसनर, इस कहानी में एक बाइकर अरमान अपनी ज़िद की वजह से रात को एक वीरान सड़क पर सफ़र करते हैं, जहां इसे एक खौफनाक और पुरस्कार होटल में क़याम करना पड़ता है। होटल की पुरस्कारियत, आईने में साए की झलकियां और रात को आने वाला साया, ये सब मिलकर बाइकर को एक ऐसी खौफनाक रात का सामना कराते हैं जो वो कभी नहीं भूल सकता। तो आइए बढ़ते हैं, सुनते हैं कहानी अरमान से, अरमान ही की ज़ुबानी, कि उनके साथ क्या वाक़या पेश आया। लिसनर्स, अरमान बताते हैं कि उन्हें शहर की तेज़ रोशनियों से निकलकर जंगलों की तरफ जाने का शौक़ हमेशा से था। बहुत सारी मूवीज़ देख रखी थी। वो कहते हैं जिनमें मोटरसाइकिल पर सवार किरदार वीरान सड़कों पर सफ़र करते और इनके सामने आने वाली पुरस्कार चीज़ों से मुकाबला करते थे। वो चीज़ें उन्हें बहुत फैसिनेट करती थी। शायद इसी ख्याल ने मुझे भी एक तवील बाइक सफ़र पर निकलने पर मजबूर किया। मेरे दोस्तों ने मना किया था कि रात के वक्त अकेले इतनी लंबी सड़कों पर सफ़र करना अक्लमंदी नहीं है, लेकिन मैंने इनकी बात पर कान न धरे। ये एक ठंडी रात थी जब मैं अपनी बाइक पर निकला। सड़क वीरान और हवा में अजीब सी खामोशी थी। मैंने मोटरसाइकिल की रफ्तार बढ़ा दी। हवा के झोंके चेहरे से टकराते जैसे कोई नामालूम ताकत मुझे रोकने की कोशिश कर रही हो। मैंने अपने हेडफोन लगाए और गाने सुनने लगा ताकि इस खामोशी का तोड़ हो सके। कुछ घंटों के सफ़र के बाद मैं एक ऐसी सड़क पर पहुंचा जहां दूर दूर तक कोई रोशनी नज़र नहीं आ रही थी। मैंने सोचा कि अब यहाँ कुछ आराम कर लूं, लेकिन सड़क के किनारे कोई ऐसी जगह नज़र न आई जहां मैं बाइक रोक कर बैठ सकूं। अचानक मुझे एक पुराना सा बोर्ड नज़र आया जिस पर लिखा था क़याम का 2 किलोमीटर। मैंने बोर्ड की तरफ ध्यान दिया और बाइक को इस तरफ मोड़ दिया। जब मैं इस क़यामगाह के करीब पहुंचा तो सामने एक बहुत ही पुराना और वीरान सा होटल नज़र आया। इसकी दीवारों पर काई जम चुकी थी और खिड़कियां ऐसे दिखाई देती थीं जैसे वो बरसों से खुली ही ना हो। मुझे अजीब सा एहसास होने लगा, लेकिन मैं बहुत थका हुआ था, इसलिए मैंने फैसला किया कि यहाँ रात गुजार ली जाए। मैंने बाइक रोककर होटल के दरवाजे पर दस्तक दी। कुछ देर बाद एक बूढ़ा आदमी दरवाज़ा खोलकर बाहर आया। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी और इसके चेहरे पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट थी। तुम्हें कमरा चाहिए? इसने आहिस्ता से पूछा। जी, अगर कोई जगह हो तो, मैंने जवाब दिया। बूढ़े आदमी ने सर हिलाया और मुझे अंदर बुला लिया। अंदर का माहौल होटल के बाहर की तरह ही खौफनाक था। दीवारों पर धूल जमी हुई थी और फर्नीचर बोसीदा हालत में था। बूढ़ा आदमी मुझे एक पुरानी सीढ़ियों के ज़रिए ऊपर ले गया जहाँ एक छोटा सा कमरा था। ये तुम्हारा कमरा है, रात आराम से गुजारना। वो अजीब सी मुस्कुराहट के साथ बोला और वापस चला गया। कमरा बहुत सादा था। एक पुरानी चारपाई, एक लकड़ी की मेज़ और दीवार पर एक छोटा सा आईना लटक रहा था।
میں نے سامان رکھا اور چارپائی پر لیٹ گیا، لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ ہر لمحہ یوں لگتا جیسے کوئی میرے کمرے کے باہر چل رہا ہو۔ دروازے کی چرچراہٹ سنائی دی تو میں اٹھ کر دروازہ کھول کر باہر دیکھنے لگا، لیکن باہر کوئی نہ تھا۔ شاید یہ میری تھکاوٹ کا اثر ہے۔ میں نے خود کو یقین دلانے کی کوشش کی۔ رات کا پہلا پہر تھا جب مجھے کچھ عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگیں، جیسے کوئی شخص میرے کمرے کے باہر کھڑا ہو کر آہستہ آہستہ سانس لے رہا ہو۔ میں نے ہمت کر کے دروازہ دوبارہ کھولا، لیکن اس بار بھی کوئی نہ تھا۔ میں واپس لیٹنے کی کوشش کرنے لگا جب اچانک مجھے آئینے میں کچھ حرکت محسوس ہوئی۔ آئینے کے اندر کوئی سیاہ سایہ تھا، جیسے کوئی شخص وہاں کھڑا مجھے دیکھ رہا ہو۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور میں نے تیزی سے آئینے کی طرف دیکھا۔ وہاں کچھ نہیں تھا۔ میں نے خود کو سمجھایا کہ یہ میرا وہم ہے اور بستر پر لیٹ کر آنکھیں بند کر لی۔ ابھی میری آنکھیں بند ہی تھیں کہ کمرے میں سردی کی ایک تیز لہر دوڑ گئی، جیسے کسی نے کھڑکی کھول دی، حالانکہ وہ بند تھی۔ اس کے بعد دروازہ خود بخود کھلنے لگا اور ایک سایہ اندر داخل ہوا۔ میں اپنی جگہ سن ہو کر رہ گیا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنے لگا۔ اس کے قدموں کی آواز اتنی واضح تھی کہ میں انہیں نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ سایہ بالکل میرے بستر کے قریب آ کر رک گیا۔ میں نے آنکھیں بند کرنے کی کوشش کی، لیکن میرا جسم کانپنے لگا تھا۔ سایہ میری چارپائی کے پاس کھڑا رہا اور میں اس کی موجودگی کو صاف محسوس کر سکتا تھا۔ پھر اچانک ایک گمبھیر آواز سنائی دی، یہاں سے چلے جاؤ، تمہارے لیے یہاں کوئی جگہ نہیں۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی لہر دوڑ گئی۔ میں نے فوراً اٹھ کر بائک کی چابی اٹھائی اور کمرے سے باہر دوڑ لگا دی۔ نیچے بوڑھا آدمی اسی پراسرار مسکراہٹ کے ساتھ کھڑا تھا۔ جلدی ہو رہی ہے؟ اس نے سوال کیا، لیکن میں نے کوئی جواب دیے بغیر دروازے کی جانب دوڑ لگا دی۔ جیسے ہی میں ہوٹل سے باہر نکلا، میرے پیچھے سے ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو ہوٹل غائب تھا۔ صرف ایک ویران میدان تھا جہاں کچھ لمحے پہلے ہوٹل کھڑا تھا۔ میرے ہاتھ پیر کانپ رہے تھے اور میرا دماغ چکرا رہا تھا۔ میں نے بائک کو تیز رفتاری سے چلانا شروع کیا، لیکن میرے ذہن میں مسلسل وہ آواز گونج رہی تھی، یہاں سے چلے جاؤ۔ رات بھر سفر کرنے کے بعد میں شہر کے قریب پہنچا اور جب روشنیوں نے میرا استقبال کیا تو مجھے یوں لگا جیسے میں ایک خوفناک خواب سے جاگ گیا ہوں۔ لسنرز، یہ تھی بائیکر کے ساتھ پیش آئی خوفناک کہانی۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اپنی قیمتی رائے سے آگاہ بھی کریں۔ آپ کی رائے میرے لیے بہت اہم ہے۔ آخر میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہم سب کو ہر قسم کے خوف اور برے تجربات سے محفوظ رکھے۔ یہاں چھوڑے جاتی ہوں اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ رہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال کیجیے گا، اس ناچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملتی ہوں نئے کسی واقعے کہانی کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔